औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ साजिद रिज़वी, आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ प्रोग्राम ए ईमान वालों में। जी नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम लोग उन आयतों के हवाले से बात कर रहे हैं जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ईमान वालों को हुक्म दिया है कि ये काम करो ताकि तुम नेकी की तरफ बढ़ सको। आज एक ऐसी ही आयत पर बात करेंगे जिसमें ज़िक्र होता है सूद के हवाले से। तो आइए मुलाकात करते हैं और इस्तकबाल करते हैं इस प्रोग्राम में। इस वक्त चैनल इनके स्टूडियो में मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना कमाल अहमद खान साहब क़िबला। अस्सलामु अलैकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना साहब, कुरान मजीद के हवाले से जब भी हम लोग बात करते हैं तो हम लोग ये देखते हैं कि कुरान मजीद एक किताब के तौर पर देखा जाता है और बड़ी ही इज़्ज़त और एहतराम इसकी लोग करते हैं। लेकिन जब इसका मुतालिया लोग करते हैं और पढ़ना चाहते हैं तो देखते हैं कि ऐसा लग रहा है कि अल्लाह ताला हम लोगों से कई पैगाम दे रहा है, कई हुक्म दे रहा है कि आप ऐसा करेंगे तो आप बच जाएंगे, जो आज की दुनिया से मुतालिक भी है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आज सूद का ज़माना, मतलब कहा जा सकता है कि लोग सूद पे पैसा देते हैं और लेते हैं और इसकी बिना पर रिलेशन भी बहुत ख़राब हो जाता है। तो इसके हवाले से जो सूद के हवाले से बात हुई है सूरह बकरा की आयत नंबर 278 में, 278 में क्या ज़िक्र हो रहा है एग्जैक्टली और क्या पैगाम अल्लाह ताला दे रहा है, वो आप बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा व ज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन। ईमान वालो, अल्लाह से डरो और जो सूद बाकी रह गया है जी उसे छोड़ दो अगर तुम साहिबाने ईमान हो। अगर आप इस आय करीमा में मुलाहिज़ा करें तो 2 मरतबा ईमान वालो आया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान वालो, और फिर लास्ट में भी आता है इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान रखते हो तो। यानी मसला इतना अहम है कि अल्लाह ताला गोया हमें बताना चाहता है कि सूद खारी और रिबा और सूद जो तुम खाते हो ये कहीं भी तुम्हारे ईमान से मैच नहीं करता। यानी रूह ईमान सूद के साथ आकर एक जगह पर जमा नहीं होती। मैं सबसे पहले इस आय करीमा का शान नुज़ूल बयान करूँ ताकि हमारे नाज़रीन अच्छी तरह समझ सके कि आय करीमा कैसे नाजिल हुई। रवायात में है कि खालिद इब्न वलीद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और आकर उन्होंने पैगम्बर से अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद कबीले ताइफ़ सकीफ़ से मेरे वालिद का एक बिज़नेस था, तिजारत थी। अभी सूद की आयतें हराम हुर्मत नहीं आया था। अच्छा, और उस ज़माने में तिजारत चलती तो उस तिजारत में सूद खारी आम थी। उसी तिजारत का पैसा जो सूद के उन्वान से हमारे पास होनी चाहिए वो ताइफ़ सकीफ़ के पास हमारा बचा हुआ है। हाँ। क्या मैं वो सूद का पैसा जो बचा हुआ है वापस ले सकता हूँ? पैगम्बर ने कभी खामोशी के हुक्म पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबे हुक्म खुदा है, लिहाजा पैगम्बर खामोश है। आय करीमा नाजिल हुई कि वो रिबा और सूद का पैसा जो बाकी भी है, गरचे उस वक्त हुक्म नहीं आया था लेकिन अब बाकी है, तो अब भी आप इसे नहीं ले सकते। ये असली इस आय करीमा को अगर आप गौर करें तो इस आय करीमा में सूद के हवाले से यहाँ तक गुफ्तगू हो रही कि अगर तुमने पहले तिजारत किया था, अभी हुक्म नहीं आया था, लेकिन उस तुम्हारी तिजारत में सूद का पैसा रह गया है तो उसे आप नहीं ले सकते। अगर इस आय करीमा के बरकत से हम आएँ और आज के ज़माने में देखें कि आज के ज़माने में सूद खारी, रिबा खारी एक बहुत बड़ी मुश्किल बनती जा रही है। बिल्कुल। और धीरे धीरे लोग इसमें कहीं ना कहीं मुलविस होते जा रहे हैं। और मैं यहीं पर अर्ज़ करूँगा एक जुमला कि वो हज़रात जो बिज़नेस करते हैं, जो तिजारत करते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है, तिजारत में बहुत बरकत है, बिज़नेस में बहुत बरकत है, लेकिन हज़रत अमीर फरमाते हैं कबल इसके कि अहकाम शरीयत ना जानो तिजारत ना करो। अच्छा, क्योंकि अगर अहकाम को जाने हुए, हुक्म को जाने हुए तुम तिजारत में दाखिल हो गए तो बहुत से मरहले तिजारत में ऐसे आते हैं जहाँ पर हम कहीं ना कहीं सूद में जो है गिर जाते हैं और सूद जैसी वादी में हमारे कदम धंसते चले जाते हैं। बिल्कुल, आपने ऐसे ही कहा कि ये एक ऐसा कदम होता है जिससे वापस आना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि पैसे आपको डबल टिबल मिलने लगते हैं।
تو میں یہاں پہ جاننا چاہتا ہوں کہ اگر آج کے دور میں دیکھا جاتا ہے کہ کچھ لوگ پیسے دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کسی کو پیسے دیے ضرورت پڑنے پر، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ وعدہ کر لیتے ہیں کہ جو ہے پیسہ آپ ریٹرن کریں گے اور کچھ اوپر اگر آپ بڑھا کے بھی دیتے ہیں تو یہ تو الاؤڈ ہے، پھر سود کا حرام ہونا یہ کانسیپٹ کہاں سے آیا؟ خود سود کا حرام ہونا اگر لوگ دیکھیں نا تو یہ لوگوں کے نفع میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اگر آپ فرض کریے ایک معاشرے اور سماج کو جس میں سود رائج ہو جائے، تو جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے اور جو لوگ غریب ہیں، ان دونوں، کیونکہ سماج کو جب آپ ملا کر دیکھیں گے تو امیر اور غریب دونوں کو ملا کر دیکھنا پڑے گا۔ وہ طبقہ سماج کا جو امیر ہے اور وہ سماج کا گروہ جو غریب ہے، اب اگر یہ غریب امیروں سے سود لیں تو پوری زندگی یہ امیر ترقی کرتے جائیں گے اور یہ غریب جو ہے بیچارہ غربت کے نیچے چلتا دبتا ہوا چلا جائے گا۔ لہذا سود خواری کیا کرتی ہے؟ امیروں کو امیر بناتی ہے، غریبوں کو اور غریب بناتی ہے۔ ایگزامپل دیتا ہوں، فار ایگزامپل میں نے کسی کو 1000 روپے دیا ضرورت پڑنے پر، اور اب میں نے اس سے کہا کہ تمہیں ضرورت ہو جائے گی تو تم مجھے 1200 روپے ریٹرن کرنا، تو اس میں کیا یہ ایک سود ہے؟ یہ سود ہے، سود ہے۔ لیکن ایک کانسیپٹ ایسا بھی ہے نا کہ اگر وہ اپنی مرضی سے کچھ دے رہا ہے، کچھ بھی نہیں، یہاں رضایت نہیں چلتی ہے۔ یہ ہم ناظرین کی خدمت میں عرض کریں، کیونکہ بعضوں کے ذہن میں آتا ہے کہ خوب وہ راضی ہو کر ہمیں دے رہا ہے تو ہمیں اس میں لینے میں کیا حرج ہے؟ ذرہ برابر بھی اگر آپ نے ادھار دیا ہے اور ادھار کے بدلے آپ 1200 لے رہے ہو، 1000 کے بدلے 1200 لے رہے کہہ کے لے رہے ہو تو کہہ کے بھی لے رہے ہو تو بھی حرام ہے، کہہ کے بھی لے رہے ہو تو بھی حرام ہے، چونکہ یہ سود خواری ہے، یہ ربا۔ میں عرض کروں ناظرین کی خدمت میں، بعض اوقات آپ کو لگتا ہوگا کہ آپ کا گھاٹا ہو رہا ہے، آپ کے لیے دین کیا کر رہا ہے۔ دیکھیں، ہمارے مال کی برکتوں کو، ہمارے مال کا بڑھنا اور ہمارے مال کا مبارک ہونا، ان تمام حکمتوں کو اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی نہیں جانتا ہے۔ ظاہراً مجھے لگتا ہے کہ 1000 روپے کا 1200 مل رہا ہے تو 200 روپے میرا گھاٹا ہے، لیکن اگر آپ نے خدا کو حکیم مانا ہے اور خدا کو رحیم مانا ہے تو آپ حکم خدا کے مطابق چلیں گے تو وہیں پر آپ کے وجود میں برکتیں آئیں گی۔ وگرنہ اگر یہ سود خواری اور عام ہوئی نا، اگر آپ غور کریے، سود خواری اور عام ہوئی تو انسانی محبتیں ختم ہو جائیں گی، بالکل انسانی عطوفتیں ختم ہو جائیں گی، یا اسی طرح بہت سے خیر کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ جیسے قرض الحسنہ کا دروازہ بالکل بند ہو جائے گا۔ ہر ایک آدمی یہ سوچے گا کہ ٹھیک ہے، انہوں نے ان کو 1000 روپیہ دیا تھا، 1200 لیا تھا، میں کیوں نہیں 1000 روپیہ دے کے 1200 لوں؟ لہٰذا اگر دین کوئی حکم ہمیں بتاتا ہے تو 100% انسان کی وہاں پر بھلائی ہے اور اس کے علاوہ انسان کا ذرہ برابر نقصان نہیں۔ اوکے آغا، بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین، یہ تھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 278، حتیٰ کہ یہاں تک آغا نے بتایا کہ جب آیت نازل نہیں ہوئی تھی اس سے پہلے سود خوری تھی اور لوگ لیتے تھے دیتے تھے، لیکن جب آیت نازل ہو گئی تو اس وقت یہ پیغام ہو گیا کہ جو باقی ہے وہ بھی آپ سود چھوڑ دیں، آپ کو لینے کا حق نہیں ہے۔ قبلہ بہت شکریہ، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ تو جی ہاں ناظرین، ہمیں دیجیے گا اجازت ہماری ٹیم کے ساتھ، پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ، کیونکہ بہت بہترین پروگرامز چینل ون پہ لگاتار دکھائے جا رہے ہیں ماہ مبارک رمضان میں۔ تو آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ جتنا بھی وقت ملے، ممکن ہو، آپ چینل ون کے اس پروگرام کو ضرور دیکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کئی اور بھی پروگرام ہیں چینل ون پہ جو نشر ہو رہے ہیں، اسے بھی دیکھیں اور لوگوں کو بتائیں۔ ساتھ ہی جو ہمارا یوٹیوب اور سوشل میڈیا پہ چینل ہے اسے آپ ضرور سبسکرائب کریں اور اسے فالو کریں۔ دیکھتے رہیے چینل ون، بہت شکریہ۔